एक नई उमंग जो पाकिस्तान ने मैप को तब्दील किया है, भारत के झूठे प्रोपेगेंडे का जवाब दिया। एक बात कश्मीरियों को पता है, मैंने उनसे डील किया है, कश्मीरियों को यह पता है उनका वाहिद सच्चा दोस्त पाकिस्तान है जो उनको कभी नहीं छोड़ेगा, और पाकिस्तान उनके पीछे खड़ा रहेगा। कौमों की जिंदगी में दहाइयां गुजरती हैं। मोदी कितनी देर के लिए आए हैं? अगर मोदी ना भी बात करें तो क्या है, 2-3 साल, और अगर उनको डिफीट हो गई ये स्टेट इलेक्शंस में। सॉरी फॉर द इंटरजेक्शन कसूरी साहब, लेकिन ऐसा क्या है कि मोदी साहब को कोई फर्क ही नहीं पड़ा, मोदी की बर्बरियत खत्म ही नहीं हो रही है? हम अक्सर ये डिस्कस करते हैं, और बल्कि आज भी जब हम ये आपसे जिस तरह से हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि कोई भी ऐसी अक़लियत भारत में इस टाइम पर मौजूद नहीं है जो कि मोदी की गलत पॉलिसीज या मोदी की करंट पॉलिसीज या मोदी के जो रूल है या नाइंसाफी है उससे बच सकी हो। ऐसा क्या है कि जो नरेंद्र मोदी है वो इस बात को नहीं समझ रहे कि वो जो जुल्म कश्मीर पर कर रहे हैं, जैसे आपने अभी कहा कि वो आइसोलेट हो रहे हैं पूरी दुनिया में, ये फर्क मोदी को क्यों नहीं पड़ा? देखिए, बात यह है कि ये जो मोदी साहब, आपने कहा कि भारत में आवाजें नहीं उठ रही। एक तो मीडिया को भी भारत में कंट्रोल किया गया है, और मैंने पर्सनली बहुत लोगों को जानता हूं क्योंकि मेरी उनसे डीलिंग थी एज फॉरेन मिनिस्टर। जो तो आजाद ख्याल थे उनको फारिग कराया गया है, मुख्तलिफ टीवी चैनल से उनको अलहदा करा दिया गया है। कई लोग अब अपनी ऑनलाइन अब उनके छपते हैं, जो भी उनके इंटरव्यूज है, जो भी है। तो मेरा कहना यह है कि हिंदुस्तान में भी ये रियलाइजेशन है, ये आपकी बात ठीक है कि उन्होंने डरा धमका के उन्होंने कत्ल भी किए हैं। जो लोग मुखालिफ थे और बात नहीं आ रहे थे वो कत्ल कर दिया गया है। मसलन एक खातून थी समथिंग लंकेश, और जितने आजाद ख्याल लोग थे उनको कई लोगों को कत्ल किया गया है। मीडिया हाउसेस को डराया धमकाया गया है। मसलन NDTV जो है उनको अगर वो चुप नहीं कर रहा था तो उसका जो मालिक था उस पर जहाज से उतार लिया गया, इनकम टैक्स के झूठे केसेस बनाए गए। हाँ, इस किस्म की चीजें कामयाब होती हैं थोड़ी देर के लिए। मेरी जाती राय है क्योंकि हिंदुस्तान में इलेक्शन बहरहाल होंगे, क्या मोदी कंपेल होंगे पॉलिसीज पे नजरसानी के लिए? नहीं तो अगली हुकूमत जो है, आफ्टर ऑल 2 हुकूमतें जो थी जिनसे मैंने डील किया है, एक वाजपेयी की बीजेपी की हुकूमत थी, एक मनमोहन सिंह की कांग्रेस की हुकूमत थी। उन्होंने को पाकिस्तान पे एहसान तो नहीं किया। वो ये सोच के हमसे बात करते थे कि कश्मीर का मसला हल ही नहीं हो सकता बगैर पाकिस्तान से बात किए। इनको भी बिलाखिर ये समझ आ जाएगी। इनको नहीं आएगी तो इनके बाद की हुकूमतें उसी रास्ते पर चलेंगी जैसे पहले जा रहे हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन। क्या भारत में नए इलेक्शंस ही सिर्फ इस बात का हल हैं कसूरी साहब? मतलब ये मैं जरूर क्लैरिटी चाहूंगी, बिकॉज आपने कहा कि जी इलेक्शंस होंगे, फिर क्या इलेक्शंस ही इसी बात का हल हैं कि दे रियलाइज या मोदी को नजर आए कि भाई उसने बर्बरियत से कितना भारत को नुकसान पहुंचाया और किस तरीके से कश्मीर को पाकिस्तान के मजीद करीब कर दिया है, स्पिरिचुअली, मॉरली एज वेल, या फिर कोई और तरीका भी है कि कोई मीडिएशन का रोल अदा किया जाए, किसी तरीके से पाकिस्तान अपनी जो आवाज है वो और उठाए? कहीं ना कहीं पाकिस्तान से तो चूक नहीं हो गई अपनी आवाज सही जगह सही फोरम पर उठाने के लिए, या सिर्फ भारत के अंदर इलेक्शन ही इस चीज का हल है कि मकबूजा कश्मीर का इशू सॉल्व होगा? आपने अच्छा सवाल किया, तो इसको खुल के जवाब देता हूं मैं। जी जरूर। क्या करे फिर पाकिस्तान? पाकिस्तान वही करे जो पहले करता रहा है, जिसके नतीजे में आज हुकूमत कटहरे में खड़ी है, FATF में, और सारे एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉज। या तो पाकिस्तान दुनिया से अलहदा होकर खड़ा हो जाए कोने में, इमरान खान की हुकूमत हो या कोई और हुकूमत हो, वो यही करती जो अब हो रहा है। कोई FATF के जो कवानीन है और उससे पहले जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉज है वो पाकिस्तान के अपने मफाद में है। फैक्टाबाद पब्लिक स्कूल पे जो हमला हुआ है वो गैर मुल्कियों ने नहीं किया था, वो मुसलमान भी थे और पाकिस्तानी भी थे। हमारी कौम को एक बहुत बड़ा सदमा उठाना पड़ा है, एक बड़े प्रोसेस से हम गुजरे हैं। तो या तो आप कहें कि वापस वहीं चले जाएं, तो खुल के बात करें। अगर वहां जाना है तो वो रास्ता नहीं। अच्छा, अगर आपने जंग करनी है तो जंग तो पाकिस्तान ने कई मर्तबा की है, तो कश्मीरियों को अभी तक उसकी आजादी नहीं मिली। लेकिन ये हमें अपने कॉन्फिडेंस में, हमारे अज़म में कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए। हमारा जो पानी भी है कश्मीर से आता है, हमारी, जैसे कायदे आजम ने कहा, शहराग है, सही कहा, तो हम तो कश्मीरियों के पीछे खड़े हैं और खड़े रहेंगे।
اور بھارت کے لیے اتنا مہنگا اور مشکل ہو جائے گا، ایک طرف چین، ایک طرف پاکستان، ایک طرف کشمیری، کہ یہ لانگ ٹرم پالیسی سسٹینیبل نہیں ہے۔ لانگ ٹرم پالیسی یہ سسٹینیبل نہیں ہے اور یہ صاحب، لیکن ہم کشمیر کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ جو فیکٹس اینڈ فگرز ہمیں قصوری صاحب بتا رہے ہیں، کہیں نہ کہیں بات تو سچ ہے یہ۔ دیکھیں، کشمیر کے ساتھ کھڑے ہونے کا مسئلہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈپلومیٹک لیول پہ آپ تھوڑی سی کبھی سال میں ایک یوم بنا لیا اور آپ نے یہ کر لیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بالکل کشمیریوں کے ساتھ نہیں کھڑے۔ اس سے بہتر ہے کہ پھر آپ ان کو انڈیا کے دام و کرم پہ چھوڑ دیں، جیسے باقی 20 کروڑ مسلمان 70 سال زندگی گزارتے رہے ویسے کشمیری بھی گزار لیں گے۔ یہ کون سی کیسی نئی بات ہے؟ لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں اور آپ نے پاکستان میں 70 سال سے آپ نے ایک پورے کی پوری ایک کیفیت پیدا کی ہوئی ہے، آپ نے پاکستان کی ساری سیکورٹی جو ہے وہ کشمیر کے ساتھ وابستہ کی ہوئی ہے۔ میرے ملک کے ہر بندے کا 50-70% تک پیسہ جو ہے کشمیر کی سیکورٹی کے ساتھ چلتا ہے۔ میں اپنی روٹی نہیں کھاتا ہوں، ایک روٹی نہیں کھاتا ہوں، 2 روٹیاں کشمیر کے لیے دیتا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو پھر آپ چھوڑ دو، یہ کوئی مسئلہ نہیں کہ ہم جی کشمیر کے لیے یہ کرتے رہیں گے اور وہ کرتے رہیں گے اور ہم یونائٹڈ نیشن میں جاتے رہیں۔ دنیا میں کس یونائٹڈ نیشن نے مسلم امہ کی یا کسی بھی امہ کی اس وقت تک مدد نہیں کی جب تک خود کھڑے نہیں ہوئے؟ یہ آپ کے 2 قدم پہ مثال افغان طالبان کی ہے، پراکسی وار سے وہ جیتے ہیں۔ اب امریکہ کیوں نہیں لڑتا شام کے اندر جا کے؟ اس لیے کہ ایران کی 11 پراکسیز وہاں چل رہی ہیں۔ یمن کے اندر کیوں نہیں گھستا؟ ایران کی 11 پراکسیز وہاں چل رہی ہیں۔ عراق کے اندر کیوں نکل گیا بھاگ کے؟ آپ جب تک ایک پراکسی نہیں شروع کرتے اور اس پراکسی کو سپورٹ نہیں کرتے، کس نے ایران کو روک لیا اور کس نے ایران کا ناطقہ بند کر دیا اور کس نے ایران کو تباہ برباد کر دیا؟ اس نے اتنی پراکسی چلائی ہوئی ہیں۔ کون 12 کے 13 ملک ہیں جہاں اس نے اپنی پراکسی چلائی ہوئی ہیں۔ آپ نہیں چلا سکتے؟ وہ تو نیوکلیر پاور بھی نہیں ہے، اس تو 37 سال سے انٹرنیشنل سینکشن سے فیس کر رہے ہیں۔ 37 سال سے آپ سوچ سکتے ہیں کہ میں وہاں تھا جس زمانے میں 3 لیٹر فی بندہ پٹرول ملتا تھا ایک ایسے ملک کے شہریوں کو جس ملک میں پٹرول پیدا ہوتا ہے، جو 4تھے نمبر کا بہت بڑا، اس کو ملتا۔ انہوں نے کمال کر دیا، وہ آج شام تک آگے جا کے پہنچے ہوئے ہیں۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یا تو آپ ایک دفعہ طے کر لو کہ آپ نے کشمیر جو ہے، چوک کہاں ہو رہی ہے؟ چوک کہاں ہو رہی ہے؟ چوک ہماری پالیسیز میں ہو رہی ہے۔ چونکہ ہم سمجھتے ہیں اقوام متحدہ میں آزادی دلائے گی، ہم سمجھتے ہیں اقوام متحدہ میں تقریر بہت خوبصورت، اور تقریر تو میں زیادہ اچھی کر لیتا ہوں۔ یہ کون سی بات ہے؟ نہیں، آئی تھنک سو کہ اس ٹائم پر تو تقریریں تو ہم ساری بڑی اچھی کر لیتے ہیں۔ قصوری صاحب ابھی پہلی بات ہے کہ پاکستان کا پرائم منسٹر اینکر پرسن نہیں ہے۔ ایبسولوٹلی، ہی از اے پرائم منسٹر۔ ایبسولوٹلی پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ٹیلی ویژن چینل نہیں ہے۔ پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے ایک پروٹیکٹیو اسپرٹ، مجھے جو ہے اس کے لیے قوم پیسے نہیں دیتی بولنے کے لیے، یا 50 اینکرز کو بولنے کے لیے۔ کیا فرق ہے مجھ میں اور اس گورنمنٹ کے اندر؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ 4 لاہور شہر کے اندر اتنے شاندار موسیقار بیٹھے ہوئے، شاندار نغمہ آپ ارینج کر دیں، مفت ارینج کر کے دے دیں گے آپ کو۔ کون نہیں کرتے؟ آپ یہ بتائیے کہ آپ نے ان کو آج کشمیری ایک کشمیری پتہ کیا کہہ رہا ہے؟ جب تک انڈینز نہیں اٹھے، آپ کو بتاؤں، آپ کو مودی کے آنے کے بعد اٹ واز دا ہائی ٹائم کہ آپ انڈین مسلمانوں کے دل جیتتے، آپ ان کی آواز بنتے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کون سا جگہ ایسا ہے کہ جہاں گو اس کے اوپر مسلمانوں کو نہ مارا گیا؟ نہیں، بڑی انٹرسٹنگ موڈ کے اوپر آپ ڈسکشن کو لے کر آئے ہیں۔ آئی ایم ویری تھینکفل فار دس، اینڈ دس از سو ان لائکلی آف یو کہ میں اور آپ اس ٹائم پر ایک سیم پیج پر ہے، لیکن پھر بھی پازیٹیوٹی کے ساتھ اس شو کو مجھے آگے بڑھانا ہے۔ بریگیڈ صاحب، تقریریں تو اور یہ سب زیادہ اچھی کر لیتے ہیں۔ تمام اپنے محترم گیسٹ کے میں نے ویوز سن لیے ہیں، جنرلی میں ان سے اگری کروں گا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو اوریہ صاحب نے بات کی ہے، میں کافی عرصے سے یہ بات کہہ رہا ہوں، یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل آپ تقریریں کرتے رہے ہیں، وہ آپ کو کہیں مدد نہیں کریں گے وہ پلیبسائٹ کے لیے اور رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے۔ آپ نے بات کی میڈیشن کی، ٹرمپ کا میڈیشن کا فارمولا وہ بالکل فیل ہوگا، وہ بول بچن تھا، نو بڈی از انٹرسٹڈ ان میڈیشن۔ 4 جولائی 1999